खुशखबरी कहते हैं नाज़रीन, ट्रांसमिशन शहर रमज़ान पावर्ड बाय बनो यूथ की आवाज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। और ब्रेक से पहले हम मोहम्मद फराज के पास थे, दोबारा हम उनकी जानिब जाएंगे। और माशाल्लाह से आपने उम्रा किया, तो बहुत बहुत मुबारक हो आपको माशाल्लाह से। कब आया आप उम्रा से? अल्हम्दुलिल्लाह मैं 7 दिन हो गए, 7 दिन पहले अच्छा, वापस आया। सही। 8 दिन हमने रमज़ान के वहाँ गुजारे अल्हम्दुलिल्लाह, मदीना और मक्का में। बिल्कुल माशाल्लाह, जैसे कि हम सबको पता है कि बंस रोड सदर है माशाल्लाह से आप, तो कुछ फूड रेस्टोरेंट स्ट्रीट के बिल्कुल जी। अच्छा, मैं जैसे ही प्रोग्राम शुरू हुआ तो मुफ्ती साहब ने जैसे बताया रिस्क के बारे में, तो हमारा यानी कि बहुत ज़्यादा ताल्लुक रिस्क के साथ माशाल्लाह से। तो जैसे कि इन्होंने कहा कि फूड वेस्टेज होता है बहुत ज़्यादा और सारी चीज़ें होती हैं, तो इस पे मैंने बंस रोड पे बहुत ज़्यादा काम किया ना इस चीज़ में। मैं लोगों को एक चीज़ बताता हूँ, आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से भी ये बात मैं लोगों तक पहुँचाना चाहूँगा, क्योंकि इस वक्त तकरीबन लाखों लोग इस फील्ड से वाबस्ता हैं। बिल्कुल वाबस्ता भी हैं, और अगर देखा जाए तो करोड़ों लोग जो हैं खाते हैं, तो सारी चीज़ें इससे हैं। तो रेस्टोरेंट के अंदर ये काम जो है, रिस्क का काम जो है, अल्लाह ताला ने अपने पास रखा। जैसा कि आप उलमा और सारे बताते हैं, हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रिस्क जो है ना, इसकी जिम्मेदारी सिर्फ मेरे रब के पास है। तो रिस्क जो है, अगर अल्लाह ताला ने, और रेस्टोरेंट ओनर के लिए ये ख़ास पैगाम है कि अल्लाह ने अगर आपको ये काम दिया तो ये आपको अल्लाह ने अपना नायब बना के भेजा है। और इसको मैं हर बंदे से ये कहता हूँ, इसको इबादत समझ के करें, तो अल्लाह पाक ने इसके अंदर बड़ी बरकतें रखी हैं। क्योंकि वाहिद ये काम है कि इसके अंदर जो बंदा आता है वो आके हाथ धो के साफ़ सुथरा होके बैठेगा टेबल पे या किसी भी चीज़ पे बैठ के और खाना खाएगा, और अगर खाना अच्छा आपने अच्छा सर्व किया तो अल्हम्दुलिल्लाह पड़ेगा, तो आपके रिस्क में भी बरकत जाएगी, अल्लाह ताला इससे भी बरकत देगा। तो ये कि फूड जो है, ये इंडस्ट्री से जितने भी लोग वाबस्ता हैं वो इस चीज़ से बिल्कुल वो हैं, इसको बिजनेस समझ के करते हैं, इसको इबादत समझ के करना चाहिए। तो मैं जितने भी मेरे भाई लोग फूड इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं उनके लिए ये है। फिर बंस रोड फूड स्ट्रीट हमारी, आपको पता है, ट्रेडिशनल फूड है वहाँ पे, बिल्कुल माशाल्लाह। और जैसा कि आपको ये भी पता है कि ये पाकिस्तान की पहली फूड स्ट्रीट है, और यहाँ के जो खाने हैं वो पाकिस्तान में नहीं, मैं कहता हूँ दुनिया में कहीं नहीं है। आप बंस रोड का खाना जिस बंदे ने खाया है वो यानी कि भूल नहीं सकता कि क्या है। अच्छा, इसको हमने फूड स्ट्रीट बनवाया, इसको रोड को बंद करके हम चलाते थे, तो फिर बाद में जो है इलाके की वजह से या ऐसे वो बंद होगी फूड स्ट्रीट। लेकिन अब दोबारा माशाल्लाह से सिंध गवर्नमेंट इस पर काम करने जा रही है, और इसको स्टेट बैंक के साथ मिलके हमारे मेयर मुर्तज़ा वहाब साहब और CM साहब हमारे जो हैं वो मिलके इस पर काम कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं बता रहा हूँ कि फूड स्ट्रीट ये आपको इंटरनेशनल लेवल की, जैसे टर्किश फूड स्ट्रीट से हम करें, क्योंकि हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स हैं, ये हेरिटेज है सारा जितना भी है, और हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स है, फेस आर्ट बहुत अच्छा है, एटमॉस्फेयर बहुत अच्छा है, और बंस रोड ओल्ड सिटी एरिया है। तो इसको इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से बहुत जल्द ऐसी फूड स्ट्रीट बनाएंगे, नेक्स्ट रमज़ान में इंशाल्लाह लोग देखेंगे कि पाकिस्तान में ऐसी फूड स्ट्रीट नहीं होगी। ये जो है हमारे मेयर साहब मुर्तज़ा वहाब साहब और CM साहब का एक मोटिव है, और स्टेट बैंक के साथ मिलकर इसको करवा रहे हैं इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह। ट्रांसमिशन को मजीद आगे बढ़ाते हैं, हम चलते हैं अपनी बहन सैयदा सोनिया अली बाजवा की जानिब चलते हैं। ये बताइएगा कि माशाल्लाह से सोशल एक्टिविटीज़ की तो हमने बात की, लेकिन सैयद गुलाम मोहिउद्दीन भाई से, बनो यूथ की आवाज़ से कैसा ताल्लुक़ है और कैसा रहा आपका ताल्लुक़ इनसे? बहुत अच्छा रहा अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे भाई हैं, बिल्कुल बहुत कुछ सीखा। कब से आप कनेक्टेड हैं इनसे? मैं इनसे 2020 से। अच्छा माशाल्लाह, ओके माशाल्लाह, सही अल्हम्दुलिल्लाह। तो मुझे मिले, और हमारी इतनी मतलब इस तरह के कह लें आप टीचर हैं, बड़े भाई हैं। मैं पहले बिल्कुल नहीं बोल सकती थी। अच्छा माशाल्लाह। हाँ बिल्कुल, मैं बोल मुझे लगता नहीं है, तो लास्ट ट्रांसलेशन में माशाल्लाह इतना अच्छा बोला था। नहीं, वो तो मैं अब थोड़ी थोड़ी सी प्रो हो गई। अच्छा, ट्रेनिंग हो गई। हाँ बिल्कुल। तो मतलब पहले ऐसा होता था, वो कोई नहीं गुलाम भाई आप स्टेज पे आ जाएं, मैं नहीं बोलूँगी। कोई भी ऐसे इवेंट होता था, मैं कहा गुलाम भाई आप देख लें, अच्छा आप बात करें, मैं नहीं करूँगी। लेकिन अब उनको पता है उनकी बहन बहुत बोल सकती है। अच्छा माशा, किस तरह से पॉलिश किया आपको, किस तरह से आपको इनकरेज किया? बस बहुत सारे इवेंट्स अटेंड किए, इस तरह ट्रांसमिशंस में आए, खुद ही कॉन्फिडेंस जो है वो बिल्ड होता रहा, और बस इस तरह अब होते गए, और वो कहते हैं कर लोगी तुम कर लोगी। अच्छा, यही तो बात है ना, वो माशाल्लाह मोटिवेट ही इतना करते हैं, इतना आपको जो है इम्प्रूव करते हैं कि आपको यकीन ही नहीं आता ये मैं हूँ। बिल्कुल बिल्कुल इस तरह से माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। और अब जो है हमारी बहन की बहन से ही बात करेंगे, बिल्कुल ऐसा ही है। तो मतलब कि बहुत ही अच्छा आपका ताल्लुक रहा बनो यूथ की आवाज़ से। तो आप मैसेज क्या देना चाहेंगी, ये बताएं, आप क्या लोगों को कहेंगी कि बनो यूथ की आवाज़ में आएँ, किस तरह से जो है कनेक्ट हों, किस तरह से है जो अपनी सलाहियतों को बरोए कार लाएँ, क्या मैसेज देंगी? देखिए, मैं सब यूथ को कम से कम मैं ये कहना चाहूँगी कि बनो यूथ की आवाज़ के साथ कनेक्ट हों, क्योंकि ये यूथ पे ही काम करते हैं। ऐसा ही है। उनको एनकरेज करते हैं, उनको जो है प्लेटफॉर्म देते हैं कि आप आएँ, अपने जो भी आपकी स्किल्स हैं, जो भी हैं, आप वो दिखाएं। तो ज़रूर गुलाम भाई से जो है वो रब्ता करें,
ایسا ہی ہے. اور ہم جو ہے وومنس ڈے کے حوالے سے بھی بات کر رہے ہیں, تو خواتین کے لیے کوئی پیغام جن کو یہ لگتا ہے, جو بہت ہی تنگ ذہن لوگ ہیں کہ جو ہے عورتوں کو بس چولہا ہانڈی کرنا چاہیے, ان کو گھروں سے باہر نہیں نکالنا چاہیے, پڑھانا لکھانا نہیں چاہیے, ایسے لوگوں کے لیے آپ کیا پیغام دیں گی؟ ایک پیغام دیں گے اور ایک پرومس کریں گے. جی, پہلے پیغام دیں. پہلے پیغام ہے پھر پرومس ہے. پرومس میں نے کرنا ہے؟ نہیں, پہلے پیغام. اچھا, پہلے پیغام یہ ہے کہ دیکھیں آپ اپنی گھر کی عورتوں پہ بھروسہ کریں. سب سے پہلا پیغام تو میرا یہ ہے, اور ان کو خود اس قابل ہونے دیں کہ وہ اپنے معاشرے میں اپنا نام بھی بنائیں, اور وہ آپ کو بھی جو ہے وہ اپنی عزت کے ساتھ لے کے اپنا کام چل سکیں. مطلب ان کو موقع تو ملے نا, اگر وہ کچھ کر سکتی ہیں لیکن وہ ان کو گھر سے ہی پرمیشن نہیں ہے تو وہ کیسے کچھ کریں گے؟ تو گھر سے سپورٹ بہت ضروری ہے, چاہے وہ ان کے ہسبینڈ ہیں, بھائی ہیں یا والد ہیں, ان کو سپورٹ کریں. بالکل ٹھیک ہے, پہلے سے ہسبینڈ ہونا بہت ضروری ہے. جیسے ماشاءاللہ سے ہماری بہن کے ماشاءاللہ سے ہمارے بہنوں ہیں جس طرح سے آگے بڑھنے میں بہت مدد کی, شانہ بشانہ کام کرتے رہے, چلتے رہے. اب باری ہے پرومس. اب آتے ہیں پرومس پہ آپ کے. اب مجھے یہ بتائیے کہ ماشاءاللہ سے جس طرح سے آپ رمضان المبارک میں بیزی ہیں, ابھی بھی آپ ٹرانسلیشن میں, آپ کو پتا ہے دوسرا اشرہ بھی ختم ہونے والا, تب آپ آئی ہیں. اب کب آ رہی ہیں دوبارہ؟ کیونکہ لائف میں اس لیے آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کو آنا پڑے گا دوبارہ انشاءاللہ. پھر سے غلام بھائی بلائیں گے, پھر سے آ جائیں گے. غلام بھائی نے بلا لیا, اب آپ بتائیں کہ آپ نے کب آنا ہے؟ میں انشاءاللہ تیسرے اشرے میں. ہاں الحمدللہ لاسٹ میں. لاسٹ مطلب کیا چاند رات میں؟ نہیں چاند. ٹھیک ہے انشاءاللہ, ماشاءاللہ. اور ہم چلتے ہیں سر آپ کی طرف, فراز بھائی کی طرف. فراز بھائی مجھے بتائیں گے, جیسے کہ ماشاءاللہ آپ نے گفتگو بہت اچھی کری کہ رزق کی جو مین چیز, ہمارا ٹاپک بھی آج کل یہی تھا کہ کم اور زیادہ نقصان پہ یہ بات ہوگی. اب ہمارے ناظرین کو کیا اچھا سا میسج اس سے ہی ریلیٹڈ ایک دینا چاہتے ہیں کہ رزق اگر ہم بچانا چاہیں تو کس طرح سے بچاتے ہیں؟ کیونکہ آپ نے دیکھا اکثر پارٹی میں, اکثر کسی بھی ایونٹ میں ہم جائیں تو آدھا کھانا ہمارا ویسٹ. بالکل, ریسٹورینٹ بھی یہی ہوتا ہے. اچھا, یہ میں اس کے لیے موٹیویشن کرتے رہتے ہیں ہم لوگ, اور یہ میں اپنے ریسٹورینٹ, میرا پلیٹر ہاؤس میرا ریسٹورینٹ ہے بنس روڈ پہ, ہاٹ اینڈ رول بھی میرا ہی ہے. تو اس کے لیے ہم نے ایک چیز رکھی, میری تمام جتنے بھی کسٹمرز یا لوگ ہمارے پاس آتے ہیں ان کے لیے ایک ہی درخواست ہوتی ہے کہ آپ لوگ اگر 2 منٹ انتظار کریں تو ہر ریسٹورینٹ والا یہی کھانا جو بچا ہوا ہے آپ کو پارسل کر کے دے دے گا, اور یہ آپ جاتے ہوئے اگر کسی بندے کو یہ اس کو دے دیں گے تو وہ ایک جو چہرے پہ اس کی خوشی ہوگی نا, وہ آپ کو کھانا کھانے سے نہیں مل سکتی. لیکن ایک چیز میں یہ بھی کہنا چاہوں گا, آپ نے 2 منٹ کہا ہے, کیونکہ اکثر دفعہ میرے ساتھ بھی ایسا ہو کہ ہم 2 منٹ ویٹ کرتے ہیں لیکن 10-10 منٹ ہوتے ہیں, آتا ہی نہیں کھانا, پھر ہمیں جانا پڑتا ہے. کراؤڈ کی وجہ سے, رش کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے. اگر آپ پہلے سے ہی یہ چیز طے کر لیں کہ ابھی ہمارے پاس یہی چلتا ہے, ہمارے ریسٹورینٹ کے اوپر یقین کریں لوگ 1-1 گھنٹہ ویٹ کرتے ہیں اپنے کھانے کے لیے, کیونکہ وہ جب جاتے ہیں دیتے ہیں لوگوں کو یا اس کو دوبارہ یوز کرتے ہیں. ہم ان کو کہتے ہیں کہ اس کو آپ اگر فریج میں رکھتے ہیں اور اس طرح سے آپ اس کو کھا سکتے ہیں. ہم نے اس پہ بہت ورکنگ کی, ہم نے بڑے بڑے کیمپ لگائے بنس روڈ جب فوڈ اسٹریٹ تھی, اور یہ ہے کہ ہم نے NGOs کے ساتھ مل کے بھی کام کیا. پھر ہم اس پہ بھی کام کر رہے تھے کہ وہاں پہ ہم ایک ویزیکولر ٹائپ چیزیں لگا دیں جس میں کہ وہ لگ جائے, اور کھانا جو بھی بچے ریسٹورینٹ والے, یا اگر آپ جاتے ہیں کھانے کے لیے ایک چیز لیتے ہیں, آپ بولتے ہیں 2 چیزیں ہماری دے دو, اس میں آپ رکھ لیں, اور جس کو ضرورت ہو وہ وہاں سے لے جائے. تو انشاءاللہ ان فیوچر جب یہ فوڈ اسٹریٹ بنے گی تو اس کے لیے ہم نے جگہ بھی رکھی ہے, اور انشاءاللہ ہم وہاں پہ یہ چیز بھی رکھیں گے. اور میں یہ چاہتا ہوں پورے پاکستان میں ایسا ہو, تاکہ جو بندہ جس کی دسترس نہیں ہے, آج کل آپ کو پتا ہے کس قسم کا ماحول چل رہا ہے اور حالات کس قسم کے, اور بائنگ پاور ہماری کیسی ہے, ہر بندہ نہیں خرید سکتا وہ چیزیں, کہ جو کھانا تو ہر بندہ چاہتا ہے, اپنے بچوں کے لیے نہیں خرید سکتا. تو اگر اس طرح ہو جائے, آپ ان کو یعنی کہ ایک بندہ مانگ کے آپ سے لے, وہ اپنے حق سے اٹھا کے وہاں سے لے جائے, تو ایسی جگہ اگر کراچی کے مختلف شہروں میں بن جائے, میرے خیال میں کوئی بھوکا نہیں سوئے گا. بالکل, جزاک اللہ تمام مہمانوں کا, جزاک اللہ ٹرانسمیشن میں اپنا قیمتی ٹائم نکال کے آنے کا. طیبہ سے ہماری ہوگی کل ملاقات. طیبہ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ جی, بہت ہی خوبصورت آج کا ٹاپک رہا, اور یہ ہے کہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی اگر آپ دیکھیں کہ وہ رزق کی بے حرمتی کرتے ہیں, زیادتی کرتے ہیں, تو آپ انہیں اس چیز کے لیے روکیں اور خود بھی عمل کریں, ان کو بھی عمل کروائیں. یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اور آج کا جو ہمارا ٹاپک رہا کہ ہم کس طرح سے معاشی فلاح و بہبود کے لیے, معاشرتی فلاح و بہبود کے لیے کام کر سکتے ہیں, اس میں کوئی قید نہیں ہے. اس کے لیے آپ کا لائف پارٹنر آپ کو سپورٹ کرے, وہ سب سے زیادہ ضروری ہے. وہ آپ کے ایمز کو, آپ کے گولز کو, آپ کے ڈریمز کو سٹاپ نہ کر دے, وہ شانہ بشانہ چلے, آپ کو مزید جو ہے آگے بڑھنے میں مدد کرے. اور اپنی خاص دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا, میری ہیلتھ کے لیے ضرور دعا کریے گا. اور میں طیبہ حمید میمن, انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی اگر زندگی رہی تو. انشاءاللہ اپنا بہت خیال رکھیے. اور آپ دیکھتے رہیں ٹرانسمیشن سارے رمضان, پاورڈ بائی بنو یوتھ کی آواز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.